प्यारे नाज़रीन, आप सभी के इस्तकबाल है, आप सभी का खैर मक़दम है इस यूट्यूब चैनल पे। प्यारे नाज़रीन, हमने माक़बल वाले अस्मात में मुख्तसर अफ़साने के बारे में पढ़ाया था। आज हम फिर पढ़ने वाले हैं। आज मैं फिर आप लोगों के दरमियान हाजिर हुआ हूँ एक नए सबक के साथ। तो आज हम पढ़ने वाले हैं सुहैल अज़ीम आबादी के बारे में, यानी सुहैल अज़ीम आबादी की ज़िंदगी के बारे में आज पढ़ेंगे, उनके बारे में कुछ जानेंगे। उसके बाद फिर आपके निसाब के अंदर उनका लिखा हुआ मुख्तसर अफ़साना भाभी जान को फिर हम पढ़ेंगे। तो इस वाले सबक के अंदर हम सिर्फ केवल सुहैल अज़ीम आबादी की कुछ ज़िंदगी के कुछ हालात के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए देख लेते हैं, किताब उठा लेते हैं। ये देख लीजिए सुहैल अज़ीम आबादी, ये आपके चैप्टर नंबर अज़ीम आबादी अभी यहाँ से शुरू होता है। आज हम इनके बारे में पढ़ेंगे। तो किताब खोलकर अपने पास रख लीजिए, अपने सामने रख लीजिए। चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, सुहैल अज़ीम आबादी साहब के बारे में क्या लिखा हुआ है, पढ़ते हैं। उसके बाद फिर जब ये हम पढ़ा देंगे तो फिर हम इसका ऑब्जेक्टिव भी क्वेश्चन और उसका जो भी आंसर होगा, इसका जो भी VVI क्वेश्चन होगा, हम आप तक इंशाल्लाह पेश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले लिखा हुआ है कि सुहैल अज़ीम आबादी सुहैल अज़ीम आबादी का असल नाम सैयद मुजीबुर रहमान है। यानी सुहैल अज़ीम आबादी का असल नाम जो था वो क्या था, सैयद मुजीबुर रहमान था। अपनी इब्तिदाई ज़िंदगी में शायरी भी करते थे। यानी सुहैल साहब क्या करते थे, शायरी भी करते थे। यानी ये कि अफसाना निगार तो थे ही, उसके साथ साथ ये क्या करते थे, शायरी भी क्या करते थे। और ये शायरी कब करते थे, अपनी इब्तिदाई ज़िंदगी में। यानी कि जब ये किताबत के अंदर जब ये घुसे, जब तसनीफ़ व तारीफ़ के अंदर जब इन्होंने अपना कदम रखा, तो उस वक्त ये इब्तिदाई ज़िंदगी के अंदर शायरी भी करते थे। इसीलिए सुहैल तखल्लुस करते थे। इस तरह अदबी दुनिया में सुहैल अज़ीम आबादी के नाम से मशहूर हो गए। यानी कि जब ये अदबी दुनिया के अंदर आए तो इन्होंने अपना नाम क्या कर लिया, अपना तखल्लुस सुहैल अज़ीम आबादी कर लिए। उसके बाद देखिए आगे, सुहैल अज़ीम आबादी की पैदाइश 1911 ईस्वी में पटना में हुई थी। यानी कि सुहैल अज़ीम आबादी साहब कहाँ पैदा हुए थे, पटना के अंदर 1911 ईस्वी में पैदा हुए। सुहैल साहब एक ज़मींदार ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। 1 साल की उम्र में वालिदा का इंतकाल हो गया और परवरिश नानिहाल में हुई। यानी इनके बारे में बताया कि सुहैल साहब जो थे वो एक ज़मींदाराना माहौल से ताल्लुक़ रखते थे, यानी कि ये ज़मींदार थे। उसके बाद इनकी ज़िंदगी के बारे में एक और चीज़ें बताया कि जब ये 1 साल के थे तो इनकी वालिदा इस दुनिया से रुखसत हो गई और परवरिश नानिहाल में हुई। यानी ये कि ये जो परवरिश जो इनकी हुई थी वो कहाँ पे हुई थी, इनकी नानिहाल के अंदर। तो उसी को यहाँ पे बताया कि 1 साल की उम्र में वालिदा का इंतकाल हो गया, यानी इनकी माँ का इंतकाल हो गया और परवरिश नानिहाल में हुई। एक मुअल्लिम की सरपरस्ती में वहीं इब्तिदाई तालीम और तरबियत हासिल हुई। और वैसे उनका आबाई वतन शाहपुर भदौल है, जो पटना ज़िला ही में वाक़ है। यानी इनका आबाई वतन के मतलब ये हुआ कि इनके आबाओ अजदाद यानी इनके माता पिता जहाँ के रहने वाले थे वो कौन सी जगह थी, पटना ही के अंदर एक जगह थी जिसका नाम था भदौल, ठीक है ना। वहाँ के ये लोग रहने वाले थे। लेकिन इनके वालिदा जब 1 साल के थे तभी इंतकाल कर गई। तो इनकी परवरिश कहाँ हुई, इनकी नानिहाल के अंदर हुई। उसके बाद आगे देखिए, कहते हैं उफ्ताद तबाह की वजह से आला तालीम हासिल नहीं कर सके। यानी तबीयत के अंदर गिराव चढ़ाव की वजह से ये क्या किए, ये आला तालीम हासिल नहीं कर सके। गर्चे मुजफ्फरपुर, हैदराबाद और कलकत्ता जैसे इल्मी मराकिज़ में क़याम पजीर रहे। यानी इस लफ्ज़ के अंदर बताया कि ये अगरचे इनको इल्मी माहौल मिला और कलकत्ता, हैदराबाद, मुजफ्फरपुर ये बिल्कुल इल्मी मराकिज़ थे और इसी के अंदर ये रहते थे। इल्मी मराकिज़ का मतलब होता है यानी यहाँ पे इल्म का गढ़ था। उसके बावजूद भी इनकी तबीयत के अंदर इनकी तबीयत उचाट थी। इनकी तबीयत इसको उफ्ताद तबाह की वजह से आला तालीम हासिल नहीं कर सके। यानी इनकी तबीयत नहीं लगती थी तालीम को और आगे बढ़ाने में, यानी और पढ़ने में इनकी तबीयत नहीं लगी, जिसके वजह से इन्होंने क्या किया, आला तालीम हासिल नहीं किए। उसके बाद कहते हैं इब्तिदा शायरी से की, लेकिन आगे चलकर अफसाना निगारी की तरफ माइल हुए, फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा और बेशुमार अफसाने लिखे। यानी कि सुहैल अज़ीम आबादी साहब इब्तिदा जो किए थे वो किस चीज़ से किए थे, अफसाने से किए थे। और नहीं वो किए थे शायरी से किए थे,
لیکن بعد میں چل کر یہ افسانہ لکھنا شروع کر دیے اور وہ افسانے کے اندر وہ لگے کہ لکھتے چلے گئے، پھر دوبارہ پیچھے مڑ کر کبھی بھی نہیں دیکھے۔ سہیل عظیم آبادی نے آل انڈیا ریڈیو کی ملازمت اختیار کی۔ اس ملازمت کے سلسلے میں دہلی میں رہے، پھر ان کا تبادلہ شری نگر کشمیر ہو گیا، پھر وہ واپس پٹنہ چلے آئے اور ملازمت سے استعفیٰ دے دیا۔ اس سے پہلے صحافت میں بھی مصروف رہے، رسالے نکالے اور ایک روزنامہ اخبار ساتھی کا اجرا کیا۔ یعنی ان کے بارے میں بتایا کہ سہیل عظیم آبادی صاحب آل انڈیا ریڈیو ملازمت اختیار کی، یعنی اس کے اندر یہ ملازمت کیا کرتے تھے، اور اس ملازمت کے سلسلے میں وہ دہلی میں بھی رہے۔ یعنی جب آل انڈیا ریڈیو کے اندر یہ جب ملازمت اختیار کیے تھے تو یہ دہلی کے اندر بھی کچھ دنوں تک رہے۔ اس کے بعد پھر یہ ان کا تبادلہ ہو گیا، یعنی ان کا ٹرانسفر ہو گیا، کہاں؟ شری نگر کشمیر کے اندر ہو گیا۔ پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ وہ پٹنہ چلے آئے اور ملازمت سے استعفیٰ دے دیا، اور استعفیٰ دینے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ملازمت کو چھوڑ دینا، ٹھیک ہے نا۔ چلیے آگے دیکھتے ہیں۔ سہیل عظیم آبادی زندگی بھر اردو کی ترویج و اشاعت میں مصروف رہے، چنانچہ انہوں نے چھوٹا ناگپور کے علاقے میں 5-7 برسوں تک اردو کی ترویج و اشاعت کا کام کیا۔ زمیندارانہ ماحول سے تعلق اور چھوٹا ناگپور کے قیام نے ان کے افسانوں کے موضوعات متعین کر دیے۔ ان کے اکثر و بیشتر افسانے زمینداروں کے استحصال کے خلاف، مزدوروں اور کمزور طبقوں کے حقوق جیسے موضوعات سے متعلق ہے۔ یعنی سہیل عظیم آبادی صاحب کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ زندگی بھر اردو کی ترویج و اشاعت میں اپنی زندگی لگا دیے، مصروف رہے، اپنی زندگی کو خرچ کر دیا۔ یہ تقریباً کہا یہاں پر چھوٹا ناگپور کے علاقے میں انہوں نے 5 سے 7 برسوں تک اردو کی اشاعت کی، اردو کو آگے بڑھانے کے لیے کام کرتے رہے۔ اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ ان کا جو تعلق تھا وہ زمیندارانہ ماحول سے تھا، تو یہ جہاں پہ رہتے تھے یعنی چھوٹا ناگپور کے اندر، تو وہاں کے لوگ بھی جو تھے وہ کیا تھے؟ زمیندار تھے۔ تو یہ بھی اپنا جو موضوع بنائے وہ زمیندارانہ لوگوں کی استحصال کے خلاف، اور اس کے بعد کیا اردو کو آگے بڑھانے کا کام کیا۔ اور یہ زمیندارانہ ماحول سے تعلق بھی رکھتے تھے، اور چھوٹا ناگپور کے قیام کے افسانوں کو انہوں نے موضوعات کو جو متعین کر لیا۔ ان کے اکثر و بیشتر افسانے جو لکھے جاتے تھے وہ کس کے تحت لکھے جاتے تھے؟ زمینداروں کے استحصال کے خلاف، مزدوروں اور کمزور طبقوں کے خلاف لکھا، مزدوروں اور کمزور طبقوں کے حقوق جیسے موضوعات پر لکھا جاتا تھا۔ یعنی یہ کہ یہاں پر بتایا ان کے بارے میں کہ یہ جو بھی اپنا افسانہ لکھتے تھے تو وہ جو بھی اپنا موضوع متعین کیے تھے تو اس کے اندر کمزور لوگوں کے بارے میں بتاتے تھے، اور زمیندار جو لوگ تھے یعنی کسانوں کے بارے میں سمجھ لیجئے وہ لکھا کرتے تھے، ٹھیک ہے نا۔ تو اسی کو انہوں نے اپنا موضوع بنایا، اس کے بعد پھر اس کے اوپر انہوں نے بہت جم کر کام کیا۔ آگے دیکھیے، سہیل عظیم آبادی کی تخلیقات میں ان کے 3 افسانوی مجموعہ 4 چہرے الاؤ اور آدمی کے روپ ہیں، اور ایک ناول بیجڑ کے پودے ہیں۔ یعنی ان مجموعوں کے علاوہ سہیل کے افسانوں کی تعداد 125 تک پہنچتی ہے۔ 1980 عیسوی میں سہیل عظیم آبادی کا انتقال ہو گیا۔ اس جملے کے اندر بتایا کہ سہیل عظیم آبادی کی تخلیقات کا مطلب ہوتا ہے کہ ان کے افسانوں میں ان کا لکھا ہوا افسانہ جو ہے تو اس میں سے 4 چہرے الاؤ اور آدمی کے روپ میں ملتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اور تقریباً انہوں نے جو افسانے جو لکھے تھے وہ کتنے افسانے لکھے تھے؟ 125 افسانے لکھے تھے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ 1980 عیسوی میں 1911 عیسوی میں ان کی پیدائش ہوئی، اور 1980 عیسوی میں ان کا انتقال ہو گیا۔ تو یہ رہا کچھ سہیل عظیم آبادی صاحب کے بارے میں۔ پھر اس سے آگے ہم ان کا لکھا ہوا افسانہ آپ کے نصاب کے اندر جو شامل ہے بھابھی جان کو پڑھیں گے، اور اس کو پڑھا دینے کے بعد پھر ہم اس کا آبجیکٹیو اور اس کا سبجیکٹیو جو بھی کوشچن آنسر ہے ہم آپ کے خدمت میں پیش کریں گے۔ اسی پر ہم اپنا سبق اختتام کرتے ہیں۔ اجازت دیجیے، پھر ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔